अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। आई होप यू ऑल आर गुड। हाँ जी, तो आज मैं आप सबके लिए लाई हूँ मज़ेदार से कोकोनट वाले बिस्किट। तो ये देखिए, ये मेरे हस्बैंड ने आपका है, तो मैंने उनसे ले लिया। मैंने कहा नहीं, अभी मुझे वीडियो बना लेने थे। तो ये बहुत मज़े के बने हैं। आप लोग ज़रूर इस रेसिपी को एक बार अपने घर में ट्राई करिएगा। बच्चे बड़े बुजुर्ग सारे बहुत शौक से खाएंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि ये बिस्किट कैसे बने। पास करें कैमरा ज़रा, ये देखें, मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। ये देखिए, माशाल्लाह इतने मज़े के बने हैं, इतने मज़े के बने हैं ना कि हम लोगों ने आधे तो खा ली इसमें से। तो ये मेरे हस्बैंड ने ये भी तोड़ दिया। तो फिर मैंने कहा नहीं, आप प्लीज़ आप ना खाएं, मुझे वीडियो बना लेने दें। तो चलें जी, आप सबका टाइम वेस्ट किए बगैर हम लोग चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। जी, कोकोनट बिस्किट बनाने के लिए हमें जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी उसमें सबसे पहले हमें चाहिए बटर। हाफ़ कप मैंने बटर लिया है और ये नॉन सॉल्टी बटर है, और बटर आपने रूम टेम्परेचर वाला ही यूज़ करना है। अगर आपके पास बटर फ्रिज में पड़ा हुआ है तो आप उसको 1 घंटा निकाल के पहले बाहर रख लें ताकि वो रूम टेम्परेचर पे आ जाए। और इसमें हम 1.5 कप डालेंगे वाइट फ्लोर यानी कि मैदा, और हाफ़ कप इसमें जाएगा शुगर। और ये मैंने पीस ली थी, बारीक सी कर ली थी। आप लोगों के पास अगर चीनी मोटी है ना तो आप लोगों ने उसको पीस लेना अच्छे से। और ये मैंने 1 अंडा लिया है। हम फुल एग यूज़ नहीं करेंगे, हम लोग ना इसमें हाफ़ एग यूज़ करेंगे। और ये हाफ़ कप मेरे पास है कोकोनट का पाउडर, नहीं होता जैसे क्रश कोकोनट होती है, ये वो है। आप लोगों ने भी वो यूज़ करनी है और ये इजीली किसी भी शॉप से आपको मिल जाएगी। और हाफ़ टी स्पून हम लोग इसमें करेंगे बेकिंग पाउडर, और हाफ़ टी स्पून ही हम इसमें ऐड करेंगे वनीला एसेंस। वो इस टाइम आपको दिखाना मेरे माइंड से निकल गया था, लेकिन आप लोगों ने हाफ़ स्पून उसमें ना हाफ़ टी स्पून उसमें वनीला एसेंस का भी यूज़ करना है। अब देखें, बटर में मैंने सबसे पहले हाफ़ कप शुगर को मिक्स किया है और इसको मैं अच्छे से बीट कर लूँगी। आप बीटर की मदद से भी कर सकते हैं। मेरे पास इस टाइम बीटर नहीं था तो मैंने ये हैंड बीटर से ना इसको अच्छे से ना मिक्स कर लिया ताकि जो हमारी शुगर है ना वो बटर के साथ अच्छे से डिज़ोल्व हो जाए। इसकी आपको ना दाने नहीं नज़र आने चाहिए अंदर। आप अगर हाथ से देखेंगे ना कि आपको दाना दाना फील ना हो। तो बस मैं इसको अच्छे से बीट कर लूँगी। जब ये क्रीम फॉर्म में आ जाएगा ना तो इसका मतलब है कि हमारा जो बैटर है ना, इसका बटर और शुगर का, ये रेडी हो गया। बस इन छोटी छोटी चीज़ों का आप लोगों ने ख्याल करना है। मैं भी फ़र्स्ट टाइम ट्राई कर रही हूँ तो मैंने कहा क्यों ना आप लोगों के साथ भी शेयर करूं। तो ये बहुत अच्छे बने थे। आप लोग भी ज़रूर मेरी रेसिपी की देख के ना आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा, इंशाल्लाह आपके भी बहुत अच्छे बनेंगे। अब ये देखिए, मैं 5 मिनट हो गए मैं इसको ना बीट करते हुए मुझे, और ज़्यादा से ज़्यादा 5 मिनट ही लगेंगे, इससे ज़्यादा नहीं लगेंगे। बस देखिए, इस टाइम ये क्रीम फॉर्म में आ गया, बस ये डन हो गया। अब आपने इसमें डालना है एक एग लिया था, उसको मैंने अच्छे से बीट करके, तो मैंने ना इसमें हाफ़ एग यूज़ कर रही हूँ, मैं फुल एग यूज़ नहीं करना। अब आपने इसको भी 1-2 मिनट के लिए ना ऐसे हिलाना है, आराम आराम से हिलाएं। बीटर की मदद से भी आप कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास नहीं था इसलिए मैंने कहा सबके पास बीटर अवेलेबल नहीं होता घर में, तो क्यों ना हैंड बीटर की हेल्प से हम लोग आज बिस्किट बनाते हैं। तो ये देखिए, बस मैं लगी हुई हूँ बीट करने, और बाजू मेरी बहुत थक गई थी इसको बीट कर करके ना। आप लोग भी बस थोड़ी सी एफ़र्ट करनी पड़ेगी, लेकिन आपको इसका रिवॉर्ड मिल जाएगा। जब आप बिस्किट आपके बहुत अच्छे बनेंगे ना तो फिर आप हैप्पी होंगे देख के। तो ये देखिए, अब अच्छे से हम लोगों ने मिक्स कर लिया। अब इसमें मैं डालूँगी हाफ़ टी स्पून वनीला एसेंस का, ये आप लोगों ने डालना, इससे ना फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। एक तो खुशबू आ जाती है और दूसरा ना खाने में भी फ्लेवर अच्छा आता है। और हाफ़ टी स्पून ही हम इसमें डालेंगे बेकिंग पाउडर। बस बेकिंग पाउडर को भी ऐसे अच्छे से मिक्स करके ना आपने, तो अब हम इसमें डालेंगे मैदा, वाइट फ्लोर डालेंगे। 1.5 कप है मेरे पास। तो अब आपने किसी ना स्पून की मदद से, जैसे स्पैचुला, या आप लोग ना स्पून की हेल्प से आप इसको मिक्स करें। हाथ से भी कर लें, लेकिन मैं आपको ये कहूँगी कि आप किसी स्पून की ना हेल्प से करें तो वो ईज़िली मिक्स हो जाएगा सारा। अब इसी टाइम आपने इसमें डाल देना ये कोकोनट, जो क्रश कोकोनट है ना, ये भी आपने इसी टाइम इसमें डाल देना है। बस इन सारी चीज़ों को आप अच्छे से ये स्पून की हेल्प से आप सारी चीज़ों को ना अच्छे से मिक्स कर लें। ये देखिए कितनी अच्छा हमारी जो
مطلب بسکٹ کے لیے ہم لوگوں نے جو ڈو تیار کی نا وہ بہت اچھی تیار ہوگی. دیکھیں ایسے سافٹ سی ہے, کریمی سی نا. آپ لوگ دیکھیں جب آپ اس کا ایک بال بنائیں گے نا چھوٹا سا, تو آپ لوگوں کے نا ہاتھ کے ساتھ یہ چپکے گا نہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ اب یہ بالکل تیار ہے بسکٹ بنانے کے لیے. تو آپ لوگوں نے بھی بس ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کا خیال کرنا ہے. تو بس یہ بیکنگ میں چھوٹی چھوٹی چیزیں ہی ہوتی ہیں. میں نے فرسٹ ٹائم جب بنائے تھے نا تو میرے وہ خراب ہو گئے تھے. میری یہ سیکنڈ اٹیمپٹ ہے, تو ماشاءاللہ میرے اس بار بہت اچھے بنے تھے. اب یہ دیکھیں میں نے پیزا ٹرے لے لیا, لیکن میں نے اس میں بنا تو لیے تھے, بہت تھوڑے بنے تھے. پھر میں نے نا وہ ٹرے چینج کر دی تھی, وہ آپ کو لاسٹ میں میری ویڈیو میں نظر آ جائے گا. بس آپ نے اس کے اوپر رکھ کے اسی کی سائز کا نا آپ لوگوں نے بٹر پیپر کاٹ لینا ہے. بٹر پیپر پہ آپ لوگوں نے نا آئل نہیں لگانا, آپ لوگوں نے بس ایسی پلین بٹر پیپر نا اس ٹرے میں رکھ کے, تو آپ نے 1 بائی 1 کر کے بسکٹ اس میں رکھتے جانے ہیں. یہ دیکھیے آپ اس کو نا ایک طرف سے فولڈ کریں پھر دوسری طرف سے فولڈ کریں, تو جب آپ اس کو اوپن کریں گے نا تو یہ ایزیلی پین کے اندر نا ایڈجسٹ ہو جائے گا. یہ دیکھیں اب ہم ایک سپون لے لیں گے اور اس میں ہم میئر کر کے نا ہم لوگ ایک ہی مطلب تاکہ ہماری ایک ہی سائز کے نا یہ جو بسکٹس وہ ہمارے بنے, چھوٹے بڑے نہ ہو جائے بسکٹ. تو میں 1 بائی 1 کر کے ایسے سارے بسکٹ بنا لوں گی. اب ہم لوگوں نے جیسے اس کو شیپ دینا ہے نا, بسکٹ کی شیپ دینے ہیں, تو ایک سائڈ پہ ہم نا کوکونٹ کا وہ جو ہے نا کرش کوکونٹ وہ لگا لیں گے اس پہ. زیادہ نہیں لگانی, بس آپ نے ہلکی ہلکی سی لگانی ہے. تو دوسری سائڈ پہ نہیں لگانی کیونکہ وہ پھر نیچے سے نا میں بھی اوور کوک ہو جائے تو وہ جل نہ جائے. تو ہم لوگوں نے صرف اس کے اوپر والی سائڈ پہ ہی لگانی ہے. یہ دیکھیں میں نے پوری ایک ٹرے تیار کر لی. میں اس ٹرے میں آپ نے اندر سپیس رکھنی ہے کیونکہ یہ جب بیک ہوں گے نا ان کا سائز تھوڑا سا بڑا ہو جائے گا, تو اس لیے آپ نے ساتھ ساتھ جوڑ کے ان کو رکھنا. اب میں نے نیچے ہمارا گیس والا اوون تھا, تو میں نے نا اس کو 5 منٹ پہلے ہی چلا کے رکھ لیا تھا. تو آپ لوگوں کے پاس اگر دوسرا اوون ہے, الیکٹرک اوون ہے اگر آپ لوگوں کے پاس, تو آپ لوگوں نے 10 منٹ کے لیے اس کو نا 180 ڈگری پہ نا آپ لوگوں نے مطلب پری ہیٹ کر لینا, اور اس کے بعد پھر آپ نے اندر یہ بسکٹ رکھنے ہیں. 10 to 15 منٹس میں آپ کے ایزیلی کوک ہو جائیں گے بسکٹ. اب دیکھیں میں نے وہ ٹرے چینج کر لی تھی کیونکہ مجھے وہ ٹرے چھوٹی لگ رہی تھی, میرا ٹائم بہت زیادہ لگ جانا تھا, تو میں نے پھر اس نا ٹرے میں شفٹ کر لیے. دیکھیں میں ساتھ ساتھ چیک بھی کرتی رہی تھی تو کہیں اوور کوک نہ ہو جائیں. اور یہ میں نے ایک کھال بھی دیا تھا, مجھے نا اچھا لگا کہ میں ٹیسٹ تو کروں گی کیسے بنے ہیں. تو ماشاءاللہ بہت اچھے بنے تھے. اور یہ دیکھیں میں آپ کو اس کے نیچے سے بھی دکھاتی ہوں کہ یہ جلے بھی نہیں ہیں. تو اب آپ نے نا اس کو فوراً نہیں آپ نے کچھ کرنا نا, ان کو 15-20 منٹ کے لیے نا آپ نے ایسے ہی چھوڑ دینا ہے تاکہ ان کا جو ٹمپریچر ہے نا وہ نارمل ہو جائے. اگر ایسے ہی آپ اس کو توڑ دیں گی تو وہ پھر اس کی نا ایک تو کرنچ نہیں آئے گا بسکٹس میں, اور کھانے میں بھی مزہ نہیں آئے گا. اب آپ اس کو 10 منٹ کے لیے 10-15 منٹ کے لیے نا چھوڑ دینا. اب دیکھیں میں 15 منٹ ہو گئے تھے اس کو بنے ہوئے, تو اب میں آپ لوگوں کو دکھا رہی ہوں. دیکھیں بالکل ٹھیک ہے اور کرنچی بھی ہیں, مطلب بہت مزے کے بنے تھے. تو آپ لوگ بھی گھر میں ایک بار ضرور ٹرائی کریے گا, انشاءاللہ آپ کی ریسپی بہت اچھی بنے گی. میری تو فرسٹ ٹائم میں خراب ہوئی تھی, لیکن ضروری نہیں ہے کہ آپ لوگوں کی بھی خراب ہو. تو آپ لوگ ایک بار ٹرائی کر کے پھر مجھے کمنٹ باکس میں اپنا ایک پیارا سا کمنٹ ضرور کریے گا, کیونکہ آپ لوگوں کے کمنٹ سے پھر یہ تھوڑی موٹیویشن سی ملتی ہے, اور پھر ہمارا دل کرتا ہے کہ ہم نیکسٹ آپ لوگوں کے لیے اور ویڈیو لے کے آئیں. میں بھی ایسے ہی سیکھ رہی ہوں, تو آپ لوگ بھی میری ریسیپی ٹرائی کریں گھر میں اور پھر مجھے بتائیں گے. یہ دیکھیے ماشاءاللہ کتنی پیاری پلیٹ لگ رہی ہے, جس نے کھانے ہیں وہ آ جائیں. تو بس یہ دیکھیں گھر میں بنائیں, بچوں کو دیں, چائے کے ساتھ کھائیں, دودھ کے ساتھ کھائیں, مطلب بہت مزہ آئے گا آپ لوگوں کو نا. میری یہ ریسپی اگر آپ لوگوں کو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں, اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور پریس کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ لوگوں کو مل جائے. جو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. میں آؤں گی ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ. اوکے جی, اللہ حافظ.